गुज़िश्ता 15 रोज़ में ऐसा क्या हुआ? पीटीआई मुज़ाकरात पर आमादा हो गई। 2-2.5 साल यही कहा गया, हम इस्टेब्लिशमेंट से ही मुज़ाकरात करेंगे। 2 साल तकरार की गई हुकूमत मुज़ाकरात के काबिल नहीं। ये पहला शख्स है जो अमेरिका के तरले कर रहा है। पहले कहता था गुलामी नामंजूर, अब कहता है गुलामी 100 बार मंजूर। सियासत में मुज़ाकरात ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता होता है। मुज़ाकरात में तमाम पावर सेंटर्स को शामिल होना चाहिए। अफगानिस्तान की जंग में हमारा कोई काम नहीं था। पाकिस्तान के अलावा सारे खित्ते में अमन कायम हो चुका। बानी पीटीआई दौर में 40,000 बंदों को पाकिस्तान लाया गया। पूरी दुनिया में हालात ठीक हो गए। हमारे यहाँ आज भी दहशतगर्दी जारी है। ख्वाजा आसिफ का तकरीब से खिताब। वज़ीर दिफा का स्पीकर को मुज़ाकरात में एहतियात बरतने का मशवरा। नून लीग को हुकूमत करनी है तो इत्तेफाक राय से फैसला करना होंगे। बिलावल भुट्टो का 2 टोक ऐलान। नून लीग के पास इतनी अक्सरियत नहीं, एक तरफा और मुतनाज़ा फैसले करे। नून लीग समझती है उनके पास 2/3 अक्सरियत है और उन्हें पूछने की ज़रूरत नहीं। हमने हुकूमत साजी में वज़ीर आज़म के लिए उन्हें वोट दिया। नहरें निकालने का फैसला भी कालाबाग डैम की तरह एक तरफा है जो नाकाम होगा। एक तरफा किसी भी फैसले पर अमल दरामद नहीं हो सकता। विफाक को सूबों के साथ मिलकर चलाना चाहिए। हुकूमत कभी कहती है कि इंटरनेट स्लो नहीं किया, कभी कहती है तार कट गई। समंदर में ऐसी कौन सी मछलियां हैं जो सिर्फ पाकिस्तान की केबल खाती हैं? आपने फायरवॉल भी डाल दी, वीपीएन पर पाबंदी लगा दी। ऐसी इंटरनेट स्पीड में सरमायाकारों को कैसे राग़ब करेंगे? नई नस्ल के लिए तेज़ तरीन इंटरनेट इंफ्रास्ट्रक्चर है। उनकी सियासत मोटरवे से शुरू होकर मेट्रो पर ख़त्म होती है। तेज़ तरीन मुआशी तरक्की के लिए तेज़ तरीन इंटरनेट ज़रूरी है। मगरबी मुल्कों के पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात पर बयानात आ रहे हैं। मगरबी मुल्कों को अचानक पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम नज़र आ गया। दुनिया खुद से सवाल करे, पाकिस्तान को एटम बम बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? पीपी चेयरमैन बिलावल भुट्टो की मीडिया से गुफ्तगू। मुज़ाकरात के लिए सदर आसिफ अली ज़रदारी, नवाज शरीफ और बानी पीटीआई को बैठना चाहिए। जब तक सर जोड़ कर नहीं बैठेंगे मुल्क बहरानों से नहीं निकलेगा। मुज़ाकराती कमेटी के अरकान सिर्फ अदाकार हैं। प्रोड्यूसर और डायरेक्टर ख्वाजा साद रफ़ीक हैं। हुकूमत पूरे खुलूस से मुज़ाकरात की कामयाबी चाहते हैं। 26 नवंबर के बाद सियासी मुखालिफिन के रवैयों में तब्दीली आई। सियासतदानों को मुज़ाकरात के लिए बैठने से पहले गलतियों और कोताहियों को तस्लीम करना चाहिए। मिसाक जमहूरियत से कबल नून लीग और पीपल्स पार्टी ने अपनी गलतियों का एतराफ़ किया। सियासतदानों के पास बातचीत के सिवा कोई और रास्ता नहीं। पीटीआई हुकूमत के आखिर में पेट्रोल सस्ता करने का मकसद पाकिस्तान को डिफ़ाल्ट कराना था। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह का तकरीब से खिताब। बानी पीटीआई की जानिब से मुलाकात के लिए कोई बाज़ाब्ता पैगाम नहीं मिला। बानी मिलना चाहेंगे भी तो सोच समझ कर फैसला करूंगा। हमारा गिला है आम इंतखाबात में हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई। इंतखाबात में कुछ लोग इस्तेमाल हो गए, हमने इस्तेमाल होने से इनकार किया। मौलाना फजल रहमान की सहाफ़ियों के साथ गैर रस्मी गुफ्तगू। कहते हैं 26वीं तरमीम में हमने शख्सियत की बजाय इदारों की मजबूती को मुख्तम रखा। मदारिस का मामला खुश उसलूबी से हल हो रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत की कहीं लिट नजर नहीं आ रही। पीटीआई के साथ मरकज में वर्किंग रिलेशन है, लेकिन सूबाई मामलात पर हमारा अपना अलग मौक़िफ़ है। खान साहब किसी डील के तहत बाहर आने के लिए तैयार नहीं है। मेरी इंफॉर्मेशन जो है, खान साहब ने जो बताया है कि इस चोरी की हुकूमत को, चोरी के मैंडेट की हुकूमत को ना तस्लीम किया है, ना तस्लीम करेंगे। पीटीआई क्या दे सकते हैं? पीटीआई ये सब कुछ दे सकते हैं। पीटीआई पॉलिटिकल स्टेबिलिटी दे सकती है, पीटीआई इकोनॉमिक स्टेबिलिटी दे सकती है। उसमें राना साउल्ला साहब तो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब हो गए, मियां नवाज शरीफ साहब हो गए, आसिफ अली ज़रदारी साहब हो गए, ये बैठे तो बैठ के मसाइल का हल निकाल सकते हैं। तो क्या खान साहब तैयार है कि वो भी अगर उन्हें बैठना पड़े तो बैठेंगे इन कायदीन के साथ? मेरा नहीं ख्याल जी कि इन कायदीन के साथ बैठा जाएगा। जो हम मुज़ाकरात कर रहे हैं इस वक्त, हमारा टोटल फोकस इन मुज़ाकरात के ऊपर है। बानी पीटीआई नवाज शरीफ और आसिफ अली ज़रदारी के साथ नहीं बैठेंगे। मौजूदा हुकूमत को तस्लीम किया है, न करेंगे। मुल्क में नाम नहाद कौमी हुकूमत को भी नहीं माना जाएगा। बानी पीटीआई कहते हैं कि वो किसी डील से बाहर नहीं आएंगे। बानी पीटीआई डील से बाहर आना चाहते तो 10 दिन में आ जाते। अनकरीब बानी पीटीआई जेल से बाहर आ जाएंगे। पीटीआई मुल्क में सियासी और मुआशी इस्तेहकाम ला सकती है। रहनुमा पीटीआई रऊफ हसन की प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू।
ہر مسئلے کا حل آخر میں مذاکرات پر ہوتا ہے. 500 دن سے زیادہ کا ٹائم گزر گیا ہے. اپنی جنگ وہ لڑ رہے ہیں. جو مذاکرات کی کامیابی اور ناکامی اس کی ذمہ دار کون ہوگی؟ وہ یہ جو ایک حکومت برائے نام حکومت ہے. مذاکرات میں بانی پی ٹی آئی اپنے لیے گنجائش نہیں ڈھونڈ رہے. جو بھی مذاکرات ہوں گے وہ بانی کے موقف کے دائرہ کار میں ہوں گے. مذاکرات کی کامیابی اور ناکامی کی ذمہ دار حکومت ہوگی. تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے. پرتشدد کارروائیوں کے حامی نہیں. ہم فاشزم کے بھی مخالف ہیں. ملک آئین کی بنیاد پر چلنا چاہیے لیکن یہاں پک اینڈ چوز ہوتا ہے. ملک بنیادی طور پر IMF کی ہدایت پر چلتا ہے. حکومت بے درد طریقے سے عوام پر مظالم ڈھا رہی ہے. سینیٹر شبلی فراز کے دیگر رہنماؤں کے ہمراہ نیوز کانفرنس. سیاسی استحکام سے معاشی استحکام جڑا ہے. تحریک انصاف کے دور میں ملک میں امن تھا. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب. سب سے بڑی سیاسی پارٹی کو دیوار کے ساتھ دگایا جا رہا ہے. تمام معاملات بات چیت سے حل کیے جائیں. کسی ملک کو ہمارے معاملات میں مداخلت کا حق نہیں. اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر. حکومت کا وفاقی کابینہ میں توسیع کا فیصلہ. ڈاکٹر طارق فضل چودھری، حنیف عباسی، طلال چودھری کو وفاقی وزیر بنایا جائے گا. ڈاکٹر توقیر شاہ کو وزیر اعظم کا مشیر لگائے جانے کا امکان. تینوں وزراء کی پیر کے روز حلف برداری متوقع. فتنۃ الخوارج کی پاکستان میں دراندازی کی کوشش ناکام. 27 اور 28 دسمبر کی رات خارجیوں نے افغان طالبان کی پوسٹروں کا استعمال کرتے ہوئے کرم اور شمالی وزیرستان سے پاکستان میں دراندازی کی کوشش کی. خارجیوں اور افغان طالبان نے مل کر پاکستانی پوسٹروں پر بھاری ہتھیاروں سے فائرنگ کی. پاکستان سیکیورٹی فورسز کی بروقت کارروائی. 15 سے زائد خارجیوں اور افغان طالبان کے ہلاک ہونے اور متعدد کے زخمی ہونے کی مصدقہ اطلاعات. مؤثر جوابی کارروائی اور گولہ باری سے افغان طالبان 6 پوسٹیں چھوڑ کر بھی بھاگ گئے. پاکستان سیکیورٹی فورسز کا کوئی جانی نقصان نہ ہونے اور صرف 3 اہلکار زخمی ہونے کی اطلاعات. فتنۃ الخوارج افغانستان میں پوری آزادی کے ساتھ موجود ہیں. پاکستان مخالف دہشت گردانہ سرگرمیوں کے لیے افغان سرزمین کا بے دریغ استعمال کر رہے ہیں. سوہاگ رینج جرگے میں اہم پیش رفت. کرم میں قیام امن کے لیے فریقین میں معاہدے طے پا گئے. معاہدے کے مطابق فریقین کو بھاری اسلحہ جمع کرانا پڑے گا. اسلحہ استعمال کرنے والے فریقین پر جرمانہ عائد ہوگا. کرم میں امن و امان کے قیام کے لیے گزشتہ 3 ہفتے میں فریقین کے درمیان جرگہ جاری تھا. پارا چنار پشاور مرکزی شاہراہ اور اپر کرم کے راستے 2.5 ماہ سے بند. اپر کرم کو ہر قسم کی سپلائی بدستور معطل. متعدد علاقوں میں ادویات، خوراک، اشیاء ضروریہ کی شدید قلت. شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا. خیبر پختونخوا حکومت کا ضلع کرم میں ادویات کی فراہمی کا دعویٰ. تمام BHUs میں ادویات وافر مقدار میں موجود. مشیر صحت کے بھی. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی کارکردگی سے متعلق اجلاس. لیسکو، پیسکو اور فیسکو کی کارکردگی پر تفصیلی بریفنگ. وزیر اعظم کی سمارٹ میٹر کی تنصیب کا کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت. اوور بلنگ کسی طور قابل قبول نہیں. اوور بلنگ ملوث افسران کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. بجلی چوری کی روک تھام کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جائیں. وزیر اعظم کا بجلی تقسیم کار کمپنیوں کے چیف ایگزیکٹو افسران کی تعیناتی کے عمل میں سست روی پر تشویش کا اظہار. جون سے اب تک بجلی کی قیمت میں نمایاں کمی ہوئی. کیپیسٹی پیمنٹ کم کر کے بجلی مزید سستی کریں گے. جون میں بجلی کی قیمت 48 روپے فی یونٹ تھی، اب 44 روپے فی یونٹ ہے. صنعتوں کے لیے بجلی کی قیمت 58 روپے سے کم ہو کر 47 روپے فی یونٹ پر آ گئی. تقسیم کار کمپنیوں کے نقصانات کو ختم کریں گے. بجلی کے 17,000 میگا واٹ کے نئے منصوبوں کو روکا. 5 IPPs کے ساتھ معاہدے ختم کیے گئے. 5 معاہدوں کے ختم ہونے سے 411 ارب روپے کی بچت ہوگی. پاور سیکٹر نے جو کامیابیاں حاصل کی پہلے کبھی نہیں ملی. بانی PTI نے IPPs کو فرانزک آڈٹ سے بچایا. ہمارے سیاسی مخالف نے ملک میں عدم استحکام پیدا کیا. وزیر توانائی اویس لغاری کی نیوز کانفرنس. سی پیک پروجیکٹ فلیگ شپ منصوبہ ہے.
تجویز ہے نیا جوڈیشل سلک روٹ ہونا چاہیے جس میں ساؤتھ ایشین ممالک کو منسلک کیا جائے. تنازعات کے حل کے لیے متبادل ثالثی نظام کے لیے قانون سازی درکار. ہمارے نظام انصاف میں سی پیک سے متعلق کمرشل کورٹس ہونی چاہیے. ساؤتھ ایشین ممالک اور چین کی عدلیہ کو آپس میں بات کرنے کی ضرورت ہے. جسٹس منصور علی شاہ کا سیمینار سے خطاب.